मुल्क भर में ईद उल अज़हा मजहबी जोशो जज्बे से मनाई जा रही है। तमाम छोटे बड़े शहरों में नमाज ईद के इज्तिमात, उम्मत मुस्लिमा की फलाह व बहबूद, मुल्क की तरक्की, खुशहाली और अमन के लिए खुसूसी दुआएं। लाहौर, कराची, कोयटा में समेत शहर शहर नमाज ईद के इज्तिमात हुए। सुन्नत इब्राहिमी की पैरवी में शहर शहर जानवरों की कुर्बानी, बकरों, छतरों, दुम्बों के अलावा बड़े जानवरों की इज्तिमाई कुर्बानी का भी एहतमाम हुआ। कुर्बानी के बाद घर घर मज़ेदार पकवानों की महक, ख़वातीन ने किचन का महाज संभाला। अजीज़ो अकारिब और अहले मोहल्ला के लिए दावतें, सब मिलकर ईद की खुशियों में शरीक। लंच के बाद ख़वातीन ने अब डिनर की तैयारियां शुरू कर दी। बिरयानी, दम पुख्त, बारबेक्यू, कोरमे, पुलाव और दीगर मज़ेदार पकवान खाने का प्लान तैयार। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को टेलीफोन, ईद की मुबारकबाद दी। वज़ीर-ए-आज़म ने एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर और नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ से भी टेलीफोनिक रब्ता किया। सर्विसेज चीफ्स को भी ईद की मुबारकबाद दी। वज़ीर-ए-आज़म ने सरहदों की हिफाजत करने वाले फोर्सेस के सिपाहियों और अफसरान को खिराज तहसीन पेश किया। वज़ीर-ए-आज़म का स्पीकर कौमी असम्बली, गवर्नर्स, वज़ीर आला और सियासी कायदीन से भी टेलीफोनिक राबता। कौमी रहनुमाओं को ईद की मुबारकबाद दी। बोले, सुन्नत इब्राहिमी हमें कुर्बानी, अतात और एसार की याद दिलाती है। इख्तिलाफात भुलाकर मोहब्बत, बर्दाश्त और कौमी वहदत को फ़रोग़ दिया जाए। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने बलूचिस्तान में जवानों के साथ ईद मनाई। फील्ड मार्शल का योब में अगले मोर्चों का दौरा, नमाज ईद अदा की। शोहदा के दर्जात की बुलंदी और मुल्क को अमन और सलामती के लिए खुसूसी दुआएं। ISPR के मुताबिक जवानों से खिताब में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि कोयटा में दहशतगर्द हमले का मकसद कौम के हौसले पस्त करना था। पाकिस्तानी अफवाज और कौम का अज़्म गैर मुतज़लज़ल है। अफवाज पाकिस्तान और अवाम के अज़्म में कोई कमी नहीं आई। दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों का हर सतह पर ताक़ुब जारी रहेगा। फील्ड मार्शल ने यादगार शोहदा पर फूलों की चादर चढ़ाई और मादरे वतन के दिफा में जाम शहादत नोश करने वाले बहादुर सपूतों को खिराज अकीदत पेश किया। मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नमाज ईद उल अज़हा के रूह परवर इज्तिमात। नमाज ईद के बाद उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद, तरक्की, अमन और सलामती के लिए दुआ। सऊदी अरब में मनासिक हज की अदायगी का सिलसिला जारी। हजाज कराम बड़े शैतान को कंकरियाँ मारने में मसरूफ़। कुर्बानी के बाद हजाज कराम हल्क या कसर करवा का एहराम खोल देंगे, जिसके बाद हज का तीसरा फ़र्ज तवाफ़ ज़ियारत आज या अगले 2 दिन में मुकम्मल करेंगे। हाजी आज और कल मिना में क़याम करेंगे। ज़वाल के बाद तीनों शैतानों की रमी करेंगे। ईरान, तुर्की, इंडोनेशिया, मलेशिया, UAE समेत मुस्लिम ममालिक में ईद की खुशियाँ। मसाजिद और ईदगाहों में बड़े बड़े इज्तिमात हुए। अमरीका, बरतानिया और यूरोपीय ममालिक में भी ईद कुर्बान। दूसरी तरफ हज़ारों फ़लस्तीनियों ने मस्जिद अक्सा में ईद उल अज़हा की नमाज पढ़ी। इसराइली रुकावटों के बावजूद मुसलमानों की बड़ी तादाद मस्जिद अक्सा पहुंची। गज़ा में सैकड़ों फ़लस्तीनियों ने मलबे के ढेर पर नमाज ईद अदा की। इसराइल की तरफ से गज़ा में जारी नस्ल कुशी और तबाही के बावजूद ईद इज्तिमात हुए। इराक़ के मुक़द्दस शहर करबला में भी नमाज ईद उल अज़हा अदा की गई। अवाम अहलो अयाल के साथ ईद की खुशियाँ मनाने में मगन। पाक फौज के बहादुर जवान सरहदों की हिफाजत के लिए चौकस और मसरूफ़ अमल। बदीन थरपारकर में पाक भारत सरहद पर मामूर फौजी जवानों ने चेक पोस्ट पर साथियों के साथ नमाज ईद अदा की, कुर्बानी की और अपने साथियों के साथ खुशियाँ बांटी। पाक अफगान बॉर्डर पर FC के जवान चौकस, अहले खाना से दूर होने के बावजूद जवान साथियों के साथ ईद का दिन गुजार रहे। वतन की हिफाजत के आज़म का इरादा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से ईरानी सदर का टेलीफोनिक रब्ता। अल अरबिया न्यूज़ के मुताबिक दोनों रहनुमाओं का खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल, पाक ईरान दो तरफ़ा ताल्लुकात और इक़्तिसादी ताउन के फ़रोग़ पर तबादला ख़याल। मसूद पेज़ेश्कियान ने खित्ते के अमन के लिए पाकिस्तान की काविशों को सराहा। फ्रीकैन का सिफारती कोशिशों और राबतों के ज़रिए अमन की बहाली पर इत्तेफ़ाक।
ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے معیشت کو اصل محاذ قرار دے دیا. کہا تاجر اور کاروباری رہنما اس وقت اقتصادی جنگ کی فرنٹ لائن پر ہیں. ایرانی حکومت نجی شعبے کو کسی صورت تباہ نہیں ہونے دے گی. معاشی استحکام کے لیے کاروباری برادری کو ہر ممکن تحفظ ملے گا. مسعود پزشکیان نے مزید کہا کہ جنگ کے خاتمے کے لیے باوقار فریم ورک تک پہنچنے کے لیے تیار ہیں. ایران نے مذاکرات کے راستے پر اپنے اخلاص اور عزم کو ثابت کیا. وقت آ گیا ہے کہ دوسرا فریق بھی اپنی آمادگی ظاہر کرے. ایرانی صدر کے قطر، عراق، عمان، ترکی، مصر اور تاجکستان کے رہنماؤں سے رابطے. پزشکیان نے مسلم سربراہان مملکت کو عید کی مبارکباد پیش کی. ایرانی پاسداران انقلاب کی بحریہ کے عہدیدار محمد اکبر زادہ نے امریکہ کے ساتھ نئی جنگ کے امکان کو مسترد کر دیا. محمد اکبر زادہ نے سخت وارننگ جاری کر دی. الجزیرہ نیوز کے مطابق انہوں نے خبردار کیا کہ ایرانی افواج ہر وقت الرٹ اور گھات لگائے بیٹھی ہیں. اگر امریکہ یا کسی بھی دشمن نے جارحیت کی تو ایرانی فورسز ساحلی پٹی کو حملہ آوروں کے لیے قبرستان میں تبدیل کر دیں گی. امریکی صدر ٹرمپ کی عوامی مقبولیت میں واضح کمی. ٹرمپ کی کارکردگی سے ناخوش افراد کی شرح ریکارڈ 58.3% تک پہنچ گئی ہے. رائل کلیئر پالیٹکس کے نئے پولز کے مطابق ٹرمپ کی صدارت کے دوران یہ اب تک کی سب سے زیادہ ناپسندیدگی کی شرح ہے. پاکستان میں دہشت گردی کے پیچھے بھارت اور افغانستان ہیں. بھارت نے سندور کے نام سے دہشت گردی شروع کی ہوئی ہے. مٹھی بھر دہشت گرد پاکستان کی ساکھ کو نقصان نہیں پہنچا سکتے. وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ مسلم ممالک کے لیے مشکل حالات تھے. فیلڈ مارشل اور وزیر اعظم کی دانش مندی سے حالات بہتر ہوئے. نیتن یاہو کے منصوبے کو ناکام بنایا. ایران سے پابندیاں ختم ہوں گی تو پاکستان میں بھی مہنگائی کم ہوگی. آئندہ بجٹ میں عوام کو ریلیف ملے گا. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی نیو یارک میں اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انطونیو گوتریس سے ملاقات. مشرق وسطیٰ میں پائیدار امن اور استحکام کے لیے مذاکرات اور سفارتکاری کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا گیا. پاناما، کیوبا، کوسٹاریکا، آذربائیجان اور انڈونیشیا کے وزرائے خارجہ کے ساتھ بیٹھک. پاکستان اور پاناما کے درمیان سیاسی اور اقتصادی تعلقات مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ. آذربائیجان کے ساتھ ترجیحی تجارتی معاہدے اور ٹرانزٹ ٹریڈ فریم ورک سے اقتصادی فوائد بڑھانے پر اتفاق. انڈونیشیا، کیوبا اور کوسٹا ریکا کے وزرائے خارجہ کے ساتھ ملاقاتوں میں مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے پر بھی اتفاق کیا گیا. کراچی کو وفاق کے حوالے کرنا ممکن ہی نہیں. کراچی سندھ کا دارالخلافہ ہی رہے گا. 28ویں ترمیم کا اب تک کوئی مسودہ نہیں آیا، سب ہوائی باتیں ہیں. سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن کی حیدرآباد میں میڈیا سے گفتگو. منشیات کے خلاف کریک ڈاؤن جاری، عوام سے بھی مدد کی اپیل کر دی. میئر کراچی مرتضی وہاب نے کہا کراچی کسی کے والد کا نہیں، ہم سب کا ہے. اس شہر کی خدمت کرنا اور کام کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے. پروپیگنڈے کا جواب کام سے دے رہے ہیں. بانی پی ٹی آئی کی صحت اور ان کی فیملی کے معاملے پر سیاست نہیں ہونی چاہیے. نفرت، انتقام اور تقسیم کی سیاست کسی کے مفاد میں نہیں. مرکزی صدر پی ٹی آئی چودھری پرویز الہی کی نماز عید الاضحیٰ کے بعد میڈیا سے گفتگو. کہا کہ ملک نازک دور سے گزر رہا ہے. سیاسی استحکام، معاشی بحالی اور قومی یکجہتی وقت کی اہم ترین ضرورت بن چکی. ملک کو سیاسی اور معاشی دلدل سے نکالنے کے لیے جمہوری روایات کو فروغ دینا ہوگا. وطن کے لیے جان دینے والے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں. سب کو ذاتی مفادات سے بالاتر ہو کر ملک کی مضبوطی کے لیے کام کرنا چاہیے. عید کے پہلے روز پنجاب، سندھ، بلوچستان میں سورج کا قہر. خیرپور اور دادو میں درجہ حرارت 49 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ. سبی، ڈیرہ غازی خان، نواب شاہ میں پارہ 46 تک چلا گیا. شدید گرمی کے باعث شہری گھروں تک محدود. تفریحی مقامات پر بھی رش کم. طبی ماہرین کا شہریوں کو غیر ضروری گھروں سے نہ نکلنے کا مشورہ.